साल 2023 के पहले इजलास में आप सबका खैर मकदम है। हाज़रीन, 2-3 वर्षों की बात है। अगर हम इसका जायज़ा लेते हैं, माज़ी में जाके सोचते हैं तो हमें लगता है कि अदब का हमारा बड़ा ख़सारा हुआ है। कई नामवर अदीब, शुरा और कई साहिब क़लम हमसे जुदा हो गए। ये सिलसिला अगर हम शुरू करें 2020 में, तो मुमताज़ तंज़-ओ-मिज़ाह निगार मुज्तबा हुसैन साहब की रहलत से शुरू होता है। उसके बाद एक के बाद दीगरे कई ऐसी नामवर शख्सियतें, अदीब, शुरा हमसे जुदा होते गए। अब 2-4 नाम लेना चाहूँगी मैं। शम्सुर रहमान फारूकी साहब, मुशर्रफ आलम ज़ौक़ी साहब, शौकत हयात साहब, प्रोफ़ेसर बेग एहसास साहब, गोपीचंद नारंग साहब और फिर अब शमूएल अहमद। तो हाज़रीन, आज का इजलास हम शमूएल अहमद साहब की याद में मुनक़िद कर रहे हैं। इसमें उनका अफ़साना बहराम का घर पेश किया जाएगा। जलसे की सदारत के लिए हमने मुमताज़ फ़िक्शन निगार, शायर, नक्काद और खाका निगार प्रोफ़ेसर ग़ज़नफ़र साहब से दरख़्वास्त की थी। आप महफ़िल में मौजूद हैं, आपका इस्तक़बाल करती हूँ सर। और इस अफ़साने के तज्ज़िये के लिए डॉक्टर सैयद नूरुल अमीन साहब से हमने गुज़ारिश की थी। आप भी हमारी महफ़िल में मौजूद हैं, आपका भी दिली खैर मक़दम है सर। और अफ़साने की क़िरअत के लिए अरमान हुसैन फरशोरी साहब हमारे साथ हैं, आपका भी इस्तक़बाल करते हैं। और मुसन्निफ़ से तारुफ़ करवाएँगे। नात के लिए भी अगर हो सके तो इजाज़त दीजिए इंशाअल्लाह। कुछ अशार पढ़ लूँगा अगर इजाज़त है। शमूएल अहमद का तारुफ़ करवाएँगे जनाब शाहिद हबीब फलाही साहब, आपका भी इस्तक़बाल है। और हमारी इस महफ़िल में प्रोफ़ेसर तारिक़ छतारी साहब मौजूद हैं, प्रोफ़ेसर मुजाहिदुल इस्लाम साहब मौजूद हैं और भी कई मुअज़्ज़ज़ हज़रात यहाँ पर मौजूद हैं। आप सबका फ़र्दन-फ़र्दन इस्तक़बाल करते हुए हम बाज़ाब्ता इस प्रोग्राम का आगाज़ करना चाहेंगे। तो सबसे पहले मैं गुज़ारिश करती हूँ जनाब शाहिद हबीब फलाही साहब से कि वो शमूएल अहमद का तारुफ़ पेश करें। लेकिन उससे पहले 2-4 जुमले शाहिद हबीब फलाही के तारुफ़ में मैं कहना चाहूँगी। ये जो है नौजवान क़लमकार हैं, नाक़िद हैं, अफ़साना नवीस हैं और इनके कॉलम अवधनामा, आग और राष्ट्रीय सहारा में छपते हैं। आप मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के लखनऊ कैंपस से डॉक्टर मुजाहिदुल इस्लाम की निगरानी में जदीदियत के तहत लिखे गए उर्दू अफ़सानों का तज्ज़ियाती मुताला हुकूक़ इंसानी के तनाज़ुर में इस मौज़ू पर पीएचडी की तकमील कर रहे हैं। और इसके अलावा लखनऊ से निकलने वाले सेमाही जो है रिसाला अदबी नशीमन के मुआविन मुदीर हैं। तो इस मुख्तसर से तारुफ़ के साथ मैं डॉक्टर जनाब शाहिद हबीब फलाही से दरख्वास्त करती हूँ कि वो शमूएल अहमद का तारुफ़ पेश करें। जी, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शमूएल अहमद का शुमार उन फ़नकारों में किया जा सकता है जिनकी तख्लीक़ी जोदत की ताब लाने का तहम्मुल अच्छे कुशादा क़ल्ब अफ़राद व शख्सियात के अंदर नहीं होता। हालाँकि उनकी अदबी ज़िंदगी के तूल के मुकाबिल में उनकी तख्लीक़ी व तनक़ीदी पूंजी बहुत कम है और ये उंगलियों पे गिनी जा सकती है। फिर भी क्या वजह है कि उनके फ़नपारे पर महर तस्दीक़ सब्त करने वाले नाक़िदीन की बनिस्बत उन पर चढ़ दौड़ने वाले बेमहार लिखारियों की तादाद बेशुमार है। संजीदा नाक़िदीन ने या तो उन्हें दरख़ोरे एतना न समझा या फिर लिखा तो उनकी धज्जियाँ उड़ा कर रख दी। लेकिन जैसे जैसे उनकी मुखालिफत में लिखा गया उसी कदर उनकी मकबूलियत में भी इजाफ़ा होता गया। आज जब हम उनकी वफ़ात के 10 दिन बीतने के बाद उनके फ़नपारे की तफ़हीम व तज्ज़िये के लिए बाज़गश्त जैसे गैर जानिबदार प्लेटफॉर्म पर जमा हुए हैं तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि ताज़ियती गहमा गहमियों की फ़ज़ा से निकल कर उनके फ़नपारों की तफ़हीम नौ की तरफ गामज़न हों, क्योंकि न अब वो रहे न उनको पहली बार अदबी दुनिया में बाज़ाब्ता ब्रेक देने वाले हर फ़न मौला अदीब व मुदीर ज़ुबैर रिज़वी रहे। इसलिए किसी खौफ और तरद्दुद के बगैर अदब में शमूएल के इख्तिसासात की तौसीक़ व तस्दीक़ होनी चाहिए और उनकी अना को सुकून बख्शने वाले फ़न्नी व फ़िक्री अनासिर की बेखनी भी।
تاکہ نہ صرف ان کے فن پاروں کا صحیح تعین قدر ہو، ان کو جائز حق ملے اور ایک سلیم الطبع قاری ان سے بدزن ہو کر ان کے فن پاروں سے لطف اندوز ہونے میں کراہت محسوس کرے، بلکہ مستقبل کے ہم جیسے نو آموز لکھاریوں کو تندرست و توانا اور مستحکم روایت کی عدم موجودگی میں اپنی انا پروری کے سامان سے گریز کی راہ اپنانے پہ مجبور بھی ہونا پڑے۔ بہرحال شمائل احمد کے ادبی سفر پر نگاہ ڈالنے سے اندازہ ہوتا ہے کہ ان کے اندر کا تخلیقی فنکار کسی بھی صورت بوڑھا نہیں ہونا چاہ رہا تھا، لیکن وہ دن بدن تربیت و تقویت کے زیور سے آراستہ ہو کر جوان رانا کی طرح ایک سبک رفتار سفر پر محو خرام تھا، لیکن ناگہانی مرض کا شکار ہو کر ان کے اندر کا کہانی کار داستان سناتے سناتے ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گیا، جو ایک بڑا ادبی خسارہ ہے اور اردو فکشن کے ایک دور کا خاتمہ بھی۔ ان کے اندر کا کہانی کار بہت کم عمری میں انگڑائیاں لینے لگا تھا اور 79 سالہ ایک لمبی عمر بھی پائی تھی، اس کے باوجود ان کی تخلیقی و تنقیدی پونجی اس قدر مختصر کیوں ہے؟ اس کا جواب اس کے علاوہ اور کیا ہو سکتا ہے کہ شمائل بھی بہار کے لاکھوں نوجوانوں کی طرح اوسط فکر رکھنے والے والدین کی خواہشات کی تکمیل پر مجبور ہو کر انجینئرنگ کی طرف رخ کرنے پر مجبور ہوئے تھے۔ ان کی پیدائش بھاگلپور میں 4 مئی 1943 کو ہوئی تھی۔ 1958 میں میٹرک، 1960 میں انٹرمیڈیٹ اور 1968 میں جمشید پور سے سول انجینئرنگ کا امتحان اعلیٰ نمبرات سے پاس کرنے والے شمائل احمد نے صدف اقبال کو دیے اپنے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ میں طالب علم اوسط درجے کا تھا، لیکن یادداشت ایسی رہی کہ کوئی بھی عبارت نظر سے گزر جاتی تو منوان ذہن میں محفوظ ہو جاتی۔ ایسی یادداشت کا حامل شخص جب پورے طور سے فکشن کے لیے وقف ہوتا تو بعید نہیں کہ اردو فکشن ایک ایسی کہانی ان کے ذہن سے اخذ کر پاتا جو عالمی ادب میں ایک نمایاں مقام کی حامل ہو سکتی تھی، کیونکہ انہوں نے اعتراف بھی کیا ہے کہ میرے اندر جو تخلیقیت ہے اس کا صرف 10% حصہ باہر آیا ہے۔ ظاہر ہے ان کے تخلیقی سفر کی راہ میں ہوئے انجینئرنگ اور علم نجوم کے ڈائیورژن نے ان کے اندر کے باقی 90% کہانی کار کو نکالنے میں روڑا قائم کیا ہے۔ ان کی سب سے پہلی کہانی اس وقت شائع ہوئی جب وہ درجہ ششم کے طالب علم تھے۔ چاند کا داغ نام سے ان کی پہلی کہانی پٹنہ کے معروف ادبی رسالے سنم کے نومبر-دسمبر 1962 کے شمارے میں شائع ہوئی۔ اسی طرح کی ایک اور کہانی ان کی شائع ہوئی۔ ظاہر ہے یہ ابتدائی کوشش تھی، اس لیے یہ کہانی ان کے کسی مجموعے میں شامل نہیں ہے۔ اس کے بعد ان کی زندگی میں 17 سال کا ایک لمبا وقفہ آیا اور 80 کی دہائی میں وہ ایک بار پھر نئی کہانیوں کے ساتھ فعال ہوئے۔ اس کے بعد تواتر کے ساتھ لکھا۔ پہلا افسانوی مجموعہ بگولے کے نام سے سرخاب پبلیکیشنز پٹنہ سے 1988 میں شائع ہوا، جس میں قصبہ کا المیہ، باگمتی جب ہنستی ہے، سبز رنگوں والا پیغمبر، ٹوٹی دشاؤں کا آدمی، بگولے اور عکس سیریز کے بشمول 14 کہانیوں سے انہوں نے اپنی شناخت مستحکم کی تھی۔ افسانے کے ساتھ ساتھ انہوں نے ناول نگاری میں بھی طبع آزمائی کی اور 1993 میں ان کا پہلا ناول ندی کے نام سے ماڈرن پبلشنگ ہاؤس نئی دہلی سے منظر عام پر آیا، جس کے اب تک 5 سے زائد ایڈیشن نکل چکے ہیں اور ہندی، انگریزی کے علاوہ کئی قومی و بین الاقوامی زبانوں میں ترجمے بھی ہو چکے ہیں۔ اس کے بعد دوسرا افسانوی مجموعہ سنگھاردان کے نام سے 10 کہانیاں 1996 میں معیار پبلیکیشن نئی دہلی سے منظر عام پر آئیں، جس کا دیباچہ معروف فکشن نگار اور ناقد طارق چھتاری نے تحریر کیا تھا۔ یہ سمجھ سے بالاتر ہے کہ پہلے مجموعے بگولے کے اپنے مقدمے میں دیباچے اور تقریضات کی روایت کا مذاق اڑانے والے باغی شمائل کو دوسرے ہی مجموعے میں اپنے اس باغیانہ روش سے انحراف کرنے کی ضرورت کیوں پیش آ گئی؟ کیا اس وقت تک انہیں کسی خیرخواہ نے یہ سمجھانے میں کامیابی حاصل کر لی تھی کہ بغیر نقادوں کے سہارے اردو کے ادبی افق پر قائم رہنا اپنی محنت، شوق اور وقت کا ضیاع ہے؟ اگر ایسا ہے تو ایک نئی بحث کو جنم دیتا ہے۔ طارق چھتاری صاحب کے اس دیباچے کے بعد اپنے فکر و فن کی قدردانی کے تئیں ان کی روش میں بڑی تبدیلی آئی اور صفدر میم قادری جیسے بڑے ناقد کو شمائل کی خود نوشت اے دل آوارہ کے تعلق سے اظہار خیال کرتے ہوئے یہ کہنا پڑا کہ صارفیت اور تعلقات عامہ کے کمزور نس پر شمائل احمد نے کچھ ایسی پختگی سے اپنی انگلی رکھی کہ ادبی کامیابیوں کی تمام شاداب فصلیں انہی کے گھر آنگن میں گری۔ بالفرض اگر صفدر میم قادری کے اس قول کو درست مان لیا جائے تو زبیر رضوی کے ذہن جدید اور راجندر یادو کے ہندی ماہنامے ہنس کے ساتھ ساتھ روشنائی وغیرہ جیسے رسائل میں شائع
شموئیل کی تحریروں کو کس خانے میں رکھا جائے گا؟ کیا یہ بھی تعلقات عامہ کی کمزور نس پر انگلی رکھنے کے مترادف مانی جائیں گی؟ شموئیل کا تیسرا افسانوی مجموعہ القمبوس کی گردن 2002 میں نقاد پبلیکیشنز پٹنہ سے شائع ہوا، جس میں 9 افسانے شامل تھے۔ اسی کے ساتھ دوسرا ناول مہاماری کے عنوان سے 2003 میں نشاط پبلیکیشن پٹنہ سے شائع ہوا، جس کا دوسرا ایڈیشن 2012 میں عرشیہ پبلیکیشن سے شائع ہوا۔ شموئیل کا چوتھا اور آخری افسانوی مجموعہ عنکبوت کے نام سے 2010 میں ایجوکیشنل پبلیشنگ ہاؤس نئی دہلی سے منظر عام پر آیا، جس میں نئے پرانے 11 افسانے شامل ہیں۔ انہوں نے اپنے 13 نمائندہ افسانوں کا انتخاب کر کے خود دا ڈریسنگ ٹیبل کے نام سے انگریزی میں ترجمہ کر کے 2012 میں شائع کرایا۔ اس سے قبل 21 شریشٹھ کہانیاں کے نام سے ایک انتخاب 2009 میں ہندی میں ڈائمنڈ بکس نئی دہلی سے شائع ہو چکا تھا۔ پنجابی میں مرگ ترشنا کے نام سے بھی شائع ہوا۔ شموئیل کا تیسرا ناول گرداب 2016 میں ایجوکیشنل پبلیشنگ ہاؤس سے شائع ہوا۔ انہوں نے اردو کی نفسیاتی کہانیاں کے نام سے 13 افسانوں کا انتخاب بھی شائع کرایا۔ پاکستان ادب کے آئینے میں کے نام سے مضامین اور افسانوں پر مشتمل ایک انتخاب بھی شائع کرایا۔ خود نوشت سوانحی ناول اے دل آوارہ کے نام سے 2015 میں شائع ہوا۔ چمراسر کے نام سے چوتھا ناول ایجوکیشنل پبلیشنگ ہاؤس نئی دہلی سے شائع ہوا، اور علم الاعداد کے نام سے علم نجوم پر ایک ضخیم کتاب کی اشاعت 2022 میں NCPL سے عمل میں آئی۔ رانچی اور حیدرآباد یونیورسٹیوں سے ان کے فن پر MPhil اور PhD کے مقالے تحقیقی مقالے لکھے جا چکے ہیں۔ محمد غالب نشتر نے ان کے افسانوں کا کلیات ترتیب دیا ہے، جو میٹر لنک پبلشرز لکھنؤ نے شائع کر دیا ہے، اور ناول پر مشتمل کلیات بھی آخری مرحلے میں تھا کہ وقت اجل آ پہنچا۔ ایک انٹرویو میں جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ بنا سیکس کے اچھی کہانیاں لکھ سکتے ہیں، مگر آپ کے زیادہ تر افسانوں کی خمیر سیکس سے تیار کی گئی ہے، آخر آپ سیکس کے زہر سے آزاد کیوں نہیں ہوتے؟ تو ان پر لگے الزامات میں سے ایک بڑے الزام کے تعلق سے جواب دیتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ سیکس کے زہر میں میرے ناقد مبتلا ہیں، میں نہیں۔ کمال یہ ہے کہ کسی کو وہ کہانیاں یاد نہیں رہتی جن میں سیکس نہیں۔ سراب، باگمتی جب ہنستی ہے، چھگمانس وغیرہ کے لوگ ذکر اس لیے نہیں کرتے کہ انہیں سیکس چاہیے۔ جنس کی نفسیات پر مبنی میری کہانیاں اتنی پاورفل ہوتی ہیں کہ اس کی زد سے بچنا مشکل ہے، اس لیے مجھ پر الزام ہے کہ میں جنس کے زہر میں گرفتار ہوں۔ ہم ایسے باکمال فنکار کو دل کی گہرائیوں سے خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ آپ کا بھی، بہت جامع تعارف آپ نے کروایا شموئیل احمد کا۔ اور اب افسانہ افسانہ بہرام کا گھر پیش کیا جائے گا۔ اس کی قرأت کریں گے جناب ارمان حسین فشوری صاحب۔ حاضرین، آپ کو بتانا چاہوں گی کہ ارمان حسین فشوری کا تعلق حیدرآباد سے ہے۔ آپ ویب انجینئر ہیں، یونیورسٹی آف سویڈن سے آپ نے انجینئرنگ کی تعلیم مکمل کی ہے، ابھی امیزون ویب سروسز سے وابستہ ہیں، اور بہترین اداکار ہیں، صداکار ہیں، گلوکار ہیں، اور بچپن ہی سے ریڈیو، اسٹیج اور ٹیلی ویژن پر اپنی اداکاری کے جوہر دکھا چکے ہیں۔ بہترین نعت خواں ہیں اور بہت اچھے پینٹر بھی ہیں، اور اردو شعر و ادب کا اچھا ذوق رکھتے ہیں۔ تو اب میں جناب ارمان حسین فشوری صاحب سے درخواست کرتی ہوں کہ وہ افسانہ بہرام کا گھر پیش کریں۔ بہت شکریہ۔ جناب پروفیسر غضنفر صاحب، ڈاکٹر سید مناسب ہے تو ویڈیو کو آن کریے۔ ڈاکٹر سید نور الامین صاحب، بازگشت کے سبھی منتظمین، سبھی تکنیکی ماہرین اور اس آن لائن محفل میں موجود سبھی خواتین و حضرات کو میرا پرخلوص سلام۔ سماعت فرمائیے افسانہ بہرام کا گھر۔ اب آنگن میں پتے نہیں سرسراتے تھے، در و دیوار پر کسی سائے کا گمان نہیں گزرتا تھا۔ بڑھیا کے آنسو اب خشک ہو چکے تھے، اب وہ روتی نہیں تھی، بیٹے کا ذکر بھی نہیں کرتی تھی۔ وہ اب دور خلا میں کہیں تکتی رہتی تھی۔ کبھی کبھی اس کے دل میں ہوک سی اٹھتی تو ہائے مولا کہہ کر چیخ اٹھتی، اور پھر خاموش ہو جاتی۔ پاس پڑوس والے بھی اب بیٹے کی بابت کچھ پوچھتے نہیں تھے۔ اس دن بھی وہ ہائے مولا کہہ کر چیخ اٹھی تھی، پھر 2 ہتھڑ سینے پر مارا تھا اور بے ہوش ہو گئی تھی۔ شہر میں دنگا اسی دن بھڑکا تھا اور بیٹا گھر لوٹ کر نہیں آیا تھا۔ جب دوسرے دن بھی گھر نہیں لوٹا تو بڑھیا بے تحاشا نیک نام شاہ کے مزار کی طرف دوڑ پڑی تھی۔ بیٹے کو جب بھی کچھ ہوتا وہ نیک نام شاہ کا مزار پکڑ لیتی۔
یہ نیک نام شاہ کا ہی فیض تھا کہ 20 سال پہلے اس کی گود بھری تھی، ورنہ کہاں کہاں نہیں بھٹکی تھی، کس کس مزار پر چلا نہیں کھینچا تھا، کیسی کیسی منتیں نہیں مانی تھی۔ آخر کار نیک نام شاہ کی بندگی راس آ گئی تھی اور اس کی گود میں چاند اتر آیا تھا۔ تب سے بلا ناغہ ہر جمعرات کو مزار پر اگربتی جلاتی آئی تھی اور بیٹے کی خیر و عافیت کی دعائیں مانگتی رہتی تھی۔ لیکن اس دن آسمان کا رنگ گہرا سرخ تھا اور زمین تنگ ہو گئی تھی، وہ مزار تک پہنچ نہیں سکی۔ دنگائیوں نے راستے میں گھیر لیا تھا، اس پر نیزے سے حملے ہوئے تھے۔ بڑھیا سخت جان تھی، مری نہیں، نیزے کھا کر بھی زندہ رہی۔ عین وقت پر پولیس کا گشتی دل پہنچ گیا اور وہ شدید زخمی حالت میں ہسپتال پہنچا دی گئی۔ بڑھیا ہسپتال سے اچھی ہو کر آ گئی، لیکن بیٹا نہیں آیا۔ وہ دیوانوں کی طرح سب سے اس کا پتہ پوچھتی رہی، محلے کی عورتوں سے لپٹ کر روتی رہی، مزار پر سر پٹکتی رہی، لیکن تلاش مرتی نہیں ہے، تلاش آنکھوں میں رہتی ہے، آنکھوں سے گزرتی ہوئی دل کی گہرائی میں اتر جاتی ہے، تب آنکھیں دور خلا میں کہیں تکتی رہتی ہیں، اور بڑھیا کی آنکھیں۔ محلے ٹولے کو فکر تھی کہ بڑھیا کا کیا ہوگا، ایک ہی بیٹا تھا، بھری جوانی میں اٹھ گیا، کم سے کم لاش بھی مل جاتی تو صبر آ جاتا، اور اگر اس بات کی تصدیق ہو جاتی کہ دنگے میں مارا گیا ہے تو ہٹ جانے کی رقم بھی مل جاتی۔ رقم کثیر تھی، 1,00,000 روپیے۔ رشتہ داروں کو فکر ہوئی کہ لاش کا ہوا کیا۔ ماموں نے تھانے میں سانحہ درج کرا دیا۔ سانحے میں بتایا گیا کہ اس دن وہ گھر سے بانکا کے لیے روانہ ہوا تھا، سرخ رنگ کی شرٹ اور سیاہ پتلون پہنے ہوئے تھا۔ دائیں ہاتھ کی انگلی میں ایک سونے کی انگوٹھی تھی جس میں انگریزی کا حروف اے کندہ تھا۔ شہر میں جیسے جیسے امن لوٹنے لگا، اڑتی پڑتی خبریں بھی ملنے لگی۔ کسی نے بتایا کہ اس دن وہ علی گنج میں دیکھا گیا تھا۔ دوستوں نے بہت روکا، مت جاؤ، خطرہ ہے، لیکن وہ یہی کہتا تھا کہ کچھ نہیں ہوگا۔ وہ رات بہرام کے یہاں رک جائے گا اور صبح تڑکے اپنے گھر چلا جائے گا۔ پھر خبر ملی کہ ڈی وی سی چوک کے قریب موب نے اس کو گھیر لیا تھا۔ محلے والے بھاگ کر بہرام کے یہاں چھپ گئے تھے، لیکن وہ بتانے والے نے اس بات کی تصدیق کی کہ وہ سرخ رنگ کی شرٹ میں ملبوس تھا، اس کے ہاتھ میں ایک بریف کیس بھی تھا۔ پھر یہ کہتے کہتے رکا تھا کہ لاش چوک کے قریب ہی ایک کنویں میں۔ ماموں نے علاقے کا چکر کاٹا، ٹی وی سی چوک سے شمال کی طرف جانے والی سڑک پر دور تک گئے۔ ایک جگہ ان کا ماتھا ٹھنکا، آم کے باغیچے کے قریب ایک کنویں کے منڈیر پر 2-4 گدھ منڈلا رہے تھے۔ قریب جا کر کنویں میں جھانکا تو بدبو کا ایک بھپکا سا آیا۔ ایک گدھ اڑ کر پیڑ پر بیٹھ گیا، آس پاس کے مکانوں کی کھڑکیاں کھل گئی۔ راہگیر رک رک کر دیکھنے لگے، پھر ان میں چیمے گوئیاں بھی ہونے لگی تو ماموں کو محسوس ہوا کہ فضا میں تناؤ پھیلنے لگا ہے۔ وہ وہاں سے ہٹ گئے۔ محلے میں خبر آگ کی طرح پھیل گئی کہ لاش مل گئی ہے۔ عورتیں بڑھیا کے گھر جمع ہو گئیں، ممانی چیخ چیخ کے روئیں، سر کے بال نوچے، گریباں پھاڑا۔ بڑھیا ایک تک خلا میں کہیں تکتی رہی۔ ماموں نے تھانے میں عرضی دی کہ لاش کا پتہ چل گیا ہے اور یہ ایک لاش برآمد ہونے پر علاقے میں تناؤ پھیل سکتا ہے، اسی لیے پولیس کی ایک ٹولی ساتھ کی جائے گی تاکہ لاش کنویں سے باہر نکالی جا سکے۔ ایس پی نے ایک دن ٹال مٹول کیا اور پھر اجازت دے دی اور ایک حوالدار اور چند کانسٹیبل ساتھ کر دیے۔ ماموں کنویں پر پہنچے، ساتھ میں کچھ رشتہ دار اور محلے کے چند نوجوان بھی تھے۔ مزدوروں کو بھی ساتھ لیا گیا، ٹھرے کی بوتلیں بھی لی گئی۔ کنویں پر پہنچا، ایک رشتہ دار نے سامنے اشارہ کیا۔ دوستوں نے بہت روکا، لیکن وہ گھر سے باہر کیوں نکلا؟
बांका जाने की क्या जरूरत थी? मजदूर ठर्रा पीकर कुएं में उतरे। जनावर है, एक मजदूर वहां से चिल्लाया। जनावर कहां से आ गया? मामू झल्ला उठे। एक बार फिर सबने एक साथ कुएं में झांका। कोई बेगा होगा साहब, दूसरा मजदूर बोला। जानवर ही है, सुअर मरल बा। मामू ने गौर से देखा, सुअर ही था। ये तो सरासर बदमाशी है। एक रिश्तेदार ने आसपास मकानों की तरफ देखा। ये लोग नहीं चाहते कि लाश निकाली जाए। लाश निकल गई तो सब फंस जाएंगे। कोई फंसता वसता नहीं। आज तक सुना है कि किसी दंगाई को फांसी हुई है? साहब, पहले सुअर निकाले की पड़ी। सुअर नहीं, पहले लाश निकालो। लाश का कुछ पता बा? एक मजदूर ने रस्सी नीचे लटकाई। औरतें छत पर चढ़कर देखने लगी। एक सिपाही खैनी मलने लगा। बेचारे की हाल में मंगनी हुई थी। वो घर से बाहर क्यों निकला जब जानता था कि शहर में तनाव है? तो क्या मालूम था दंगा इसी दिन भड़केगा। मौत थी, किस्मत का लिखा। बुढ़िया बच गई, एक लूता जवान बेटा उठ गया। मोहल्ले के एक नौजवान ने आहिस्ता से पूछा, ठीक पता है कि लाश इसी कुएं में? मामू ने इस बात में सर हिलाया। फिर आह भरते हुए बोले, जालिमों ने टुकड़े टुकड़े करके फेंका है। अलीगंज में रुक जाता, मौत खींच कर लाई। कहता था बहराम के घर जाऊंगा। बेचारा चौक पर ही पकड़ा गया। सिपाही ने खैनी को ताल दिया तो एक कौवा पेड़ से उड़कर सामने एक मकान की छत पर लगे एंटीना पर बैठ गया। नीचे जो मजदूर था उसने सुअर की टांगों को रस्सी से बांधा, लेकिन ऊपर से खींचने में नहीं बन पड़ा। तब एक और मजदूर नीचे उतरा। दोनों ने मिलकर सुअर को ऊपर उठाया। बाकी मजदूरों ने कुएं की मुंडेर पर खड़े होकर रस्सी ऊपर की तरफ खींची। सुअर की लाश बाहर आई तो पेड़ पर कौवों का शोर बढ़ गया। सुअर का पेट फूला हुआ था। सड़क की तरफ से एक कुत्ता भागता हुआ आया और करीब आकर भौंकने लगा। खुश! सिपाही ने जोर से एक पांव जमीन पर पटका। कुत्ता कुछ दूर पीछे भागा और फिर भौंकने लगा। सिपाही ने झुककर पत्थर उठाया तो कुत्ता भागकर सड़क पर चला गया और वहां से जोर जोर से भौंकने लगा। कचरा बाहर निकालने के लिए एक टोकरी नीचे लटकाई गई। मामू ने बीड़ी सुलगाई और जमीन पर बैठकर दम मारने लगा। कचरे की सफाई में एकाएक कमीज बरामद हुई। कमीज के साथ लिपटा हुआ हाथ का एक बाजू भी था। सभी चौंक कर देखने लगे। कमीज कीचड़ में लथपथ थी। खून के धब्बे जगह जगह सियाह हो गए थे। मामू ने गौर से देखा। कमीज का रंग सुर्ख मालूम हुआ। पतलून भी होगी, एक रिश्तेदार बोला। पंजा देखो, पंजा। बाजू के साथ पंजा नहीं है। मामू ने कुएं में झांक कर कहा। हवलदार ने हिदायत दी कि बाजू और कमीज को कचरे से अलग रखा जाए। मामू ने चादर बिछाई और लकड़ी के एक टुकड़े से कमीज को बाजू समेत उठाकर चादर पे रखा। कचरे की टोकरी फिर बाहर आई तो एक कटी हुई टांग बरामद हुई। पंजा कहाँ गया? मामू ने फिर कुएं में झांका। अंदर धंस गया होगा। थोड़ी और सफाई की जरूरत है। थोड़ा और कचरा बाहर निकालो। इस बार कचरे के साथ पंजा बरामद हुआ। मामू ने देखा पंजा ही था, लेकिन अंगूठी नहीं थी। उंगलियां मुड़ी हुई बिल्कुल सियाह हो रही थी। अंगूठी नहीं है? मामू आहिस्ता से बड़बड़ाए। फिर गौर से देखा, ये तो बाएं हाथ का पंजा है। दाएं हाथ का पंजा कहाँ है? अंदर सुझाई नहीं देता साहब। मामू ने बेचैनी से इधर उधर देखा। शाम हो चली थी। सारा वक्त तो सुअर निकालने में लग गया था। देखो, कोशिश करो, दाएं हाथ का पंजा चाहिए। अब चलिए, हवलदार ने डंडे से इशारा किया। हवलदार साहब, थोड़ी और कोशिश कर लेने दीजिए। मामू ने फिर कुएं में झांका।
مزدور باہر نکل رہے تھے. ارے کیا ہوا؟ اب ٹائم نہیں ہے، پنجہ ضروری ہے. اندر سجائی نہیں دیتا تو کیا کریں؟ چلیے. حوالدار نے زمین پر ڈنڈا کھٹکھٹایا. ماموں نے چادر سمیٹی. سب جیپ پر بیٹھے. جیپ آگے بڑھی. ایک چوک پر بڑھیا نظر آئی. ماموں کو حیرت ہوئی. جیپ رکوائی اور جھنجھلاتے ہوئے نیچے اترے. بڑھیا کسی سے کچھ پوچھ رہی تھی. تم یہاں کیا کر رہی ہو بوا؟ ماموں قریب جا کر بولے. بہرام کا گھر دیکھتی. اب بہرام کا گھر دیکھ کر کیا ہوگا؟ ماموں کی جھنجھلاہٹ بڑھ گئی. بچہ کہتا تھا بہرام کے گھر جاؤں گا. سب بہرام کے گھر میں چھپے تھے. ذرا دیکھتی کتنی دور اس کا گھر رہ گیا تھا. ماموں نے چہرے کا پسینہ پوچھا. بڑھیا حسرت سے ادھر ادھر دیکھ رہی تھی اور دفتن اس کی آنکھوں میں بجھی ہوئی لو کا دھواں تیرنے لگا تھا. شکریہ. بہت بہت شکریہ. بہت خوب، بہت اچھے انداز میں آپ نے پیش کیا. مبارکباد. اور بہت خوب، بہت خوب. ارمان حسین فرشوری صاحب افسانہ بہرام کا گھر پیش کر رہے تھے، اور اب اس افسانے کی تجزیے کے لیے میں ڈاکٹر نور الامین صاحب سے درخواست کروں گی. حاضرین، میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ ڈاکٹر نور الامین صاحب معروف افسانہ نگار ہیں اور شاردا مہا ودیالیہ پربھنی مہاراشٹر میں شعبہ اردو کے صدر ہیں. سوامی رامانند تیرتھ مراٹھواڑہ یونیورسٹی کے لیے آپ نے کتابیں لکھی ہیں. آپ کی کتابیں پاکستان سے بھی شائع ہوئی ہیں، جن میں جاوید اختر کی غزل گوئی، جاوید اختر کی نظم نگاری، جاوید اختر کی نغمہ نگاری، یہ سب کتابیں پاکستان سے شائع ہوئی ہیں، اور ایک ڈرامہ بھی شائع ہو چکا ہے. اور اس کے علاوہ رامانند تیرتھ یونیورسٹی کے لیے آپ نے کئی کتابیں لکھی ہیں، اور بعض گشت میں بہت ہی پابندی سے شریک ہوتے ہیں اور ہماری درخواست پر ہمیشہ اپنی خدمات ہمیں دیتے ہیں. تو آج بھی میں اس افسانہ بہرام کا گھر کی تجزیے کے لیے ڈاکٹر نور الامین صاحب سے درخواست کرتی ہوں. آپ میوٹ ہیں، انمیوٹ کیجیے. فیروز صاحب آپ کر سکتے ہیں کیا؟ نور الامین صاحب ہی کر سکتے ہیں. جی. اگر نہیں ہو رہا ہے تو لیفٹ کر کے دوبارہ جوائن کر لیجیے. نور الامین صاحب ابھی آ جائیں گے. ہم لوگوں نے ہاں آپ آ تو گئے ہیں. ابھی بھی آپ میوٹ ہیں نور الامین صاحب، آپ میوٹ ہیں ابھی بھی. آواز آ رہی ہے اب؟ جی آ رہی آ رہی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام امین صاحب. نور الامین صاحب کو سلام عرض ہو. وعلیکم السلام. اس بزم کے صدر عالم خار پروفیسر غضنفر صاحب، بعض گشت کے تمام معزز ممبران، ان کی پوری ٹیم، میں آپ تمام کا بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے شمویل احمد صاحب کے افسانے پر بہرام کا گھر پر مجھے تجزیہ کرنے کے لیے حکم دیا ہے.
मैं आप तमाम का शुक्रिया अदा करता हूँ। आपके हुक्म की तकमील में लीजिए हाजिर है तजिया। प्रोफेसर अज़म साहब इजाजत है? चलिए। शमूइल अहमद पर जिनसियत ज़दगी और फहाशी की तरवीज का इल्ज़ाम लगता रहा है। बगुले, सिंगारदान, अनकबूत शमूइल अहमद के काबिल जिक्र अफसानवी मजमूए हैं। नदी, महामारी, ए दिल आवारा और गर्दाब अहम नावल हैं। शमूइल अहमद बड़े प्रैक्टिकल कलमकार थे, इसलिए मैं इन्हें मासूम और सादालू कलमकार नहीं कहूँगा। ये मुझे अपने अफसानों के साथ खुलकर तजुर्बा करते हुए दिखाई देते हैं। बकौल इन्हीं के, मुझे पागल कुत्ते ने नहीं काटा कि मैं मंटो बनने की कोशिश करूंगा। हर आदमी अपनी जगह अनोखा है और वो जो है अगर हो गया तो बड़ी बात होगी। बड़ा अदीब बनने से अच्छा है मुनफरद अदीब बनना। इंफरादियत अपने आप में बड़ी बात होती है। मैं मंटो बन गया तो बड़ी बात नहीं होगी, मैं शमूइल बन गया तो बड़ी बात होगी। बड़ा अदीब बनने से अच्छा है मुनफरद अदीब बनना। इंफरादियत अपने आप में बड़ी होती है। अनकोट। ये सच है कि शमूइल अहमद अपने अफसानों में अपनी इंफरादियत के साथ मुनस्सह शहूद पर जलवागर नजर आते हैं। बहराम का घर खूबसूरत अफसाना है। ये खूब इसलिए कि इसके कल्ब में मौजूद फसाद के बयान की वजह से नहीं, बल्कि इसके इशू की वजह से है, जो इशू इन्होंने इस अफसाने में एड्रेस किया है। बहराम का घर पेरिनियल फिलोसफी यानी हमेशा चलने वाला बहाव का फलसफा है। मुलाहिजा करें अफसाना बहराम का घर से ये इख्तिबास। बेटे को जब भी कुछ होता वो नेक नामशाह का मजार पकड़ लेती। ये नेक नामशाह का ही फैज़ था कि 20 साल पहले इसकी गोद भरी थी, वरना कहाँ कहाँ नहीं भटकी थी, किस किस मजार पर चिल्ला नहीं खींचा था। अनकोट। यह है वो सीना दर सीना मुंतकिल होने वाला फलसफा जिंदगी जिसे हम एक फसाद और इंसानी करतूतों में बिखरते देखते हैं। आप जब बहराम का घर सुनते हैं तो ये एहसास होता है कि अब इंसानों का रिमोट खुदा के हाथ में नहीं है, बल्कि यहाँ का फर्द रिमोट से आज़ाद हो गया है और एक तरह की रूहानी खला, स्पिरिचुअल वैक्यूम इनके दरमियान पैदा हो गया है। रूहानियत शहरों से हिजरत कर चुकी है, जिसका सबूत शहर में गिद्धों का कुएं के ऊपर मंडलाना है। इस अफसाने का फ्रंट फेस तो फसाद में जाए एक बूढ़े का बेटा है, लेकिन इसमें मौजूद खलबी माहियत का पखान है तो वहीं बूढ़ी, मामू, मजदूर, मुमानी और सिपाही वगैरह हैं, और साथ ही सेब के बाग का वो कुआं भी कि जिसमें नजिस सुअर गिर जाने से जब तक फर्क नहीं पड़ता, जब तक मामू को बदबू के भपके का एहसास नहीं होता। समाज जिसका हिस्सा फर्द है, इस ज़हनी और क़ल्बी माहियत को शमूइल अहमद ने बहराम का घर में खूबसूरती के साथ नरेट किया है। फसाद की बहुत सारी कहानियां या इसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, लेकिन सख्त होते और खाली होते हुए ईमान और रूहानियत के खाने बहराम का घर में अपनी अहमियत के साथ दिखाई देते हैं। इंसान अगर तब्दील हो रहा है तो इसका बर्ताव भी तब्दीली पा रहा है, इसकी साइकी भी शक्ल पा रही है।
आवाज साफ नहीं आ रही है। है एक आवाज नहीं है, क्लियर नहीं आ रही है। अब आ रही फिर सही है। हाँ जी जारी रखिए। एक हाँ अब ठीक है, नजदीक रखिए उसको, ईयरफोन को नजदीक रखिए। अब देखिए अब आ रही है आवाज क्लियर। हाँ अब आ रही है आवाज। जी आ रही है आवाज। मजदूर को अपने ठर्रे और मजदूरी से लेना देना है। उससे कोई मतलब नहीं कि रात भर कुएं के अंदर और बाहर कयामत गुजरेगी, क्योंकि इनके पास एक माकूल जवाब अंधेरे का है। शमूइल अहमद के इस अफसाने में औरत महज वसीला है उस स्पिरिचुअल वैक्यूम को बयान करने का कि उसकी शिद्दत माऊफ हुई या इसकी शिद्दत और गहराई इख्तियार कर गई। जिंदगी के खानों में हर इंसान के अपने अपने किरदार होते हैं, लेकिन कुछ किरदार मैकेनिकल रूप धार लेते हैं तो कुछ स्पिरिचुअल रीच तक रसाई पा लेते हैं। समाजी खतपतवार हमेशा ही से डिस्टर्बर्स का रोल अदा करती रही है। ये वही डिस्टर्बर्स हैं जिन्होंने अपनी बुनियादों को तर्क करके मैकेनिकल रूप धार लिया है, जिसको शमूइल अहमद ने बहराम का घर में बड़ी खूबसूरती के साथ बयान किया है, जिसमें मौजूदा समाज की मौजूदा बुराई आंखों में घूम जाती है। इस अफसाने को सुनकर ये एहसास तो होता है कि इस दुनिया में या समाज में सब कुछ होते हुए भी कंपैशन और कीननेस की सख्त जरूरत है। बहराम का घर में फसाद एक राइटअप है, लेकिन इसके किरदार और इनका बर्ताव इससे भी ज्यादा अहम है। मैं शमूइल अहमद की क्राफ्ट की इसलिए भी दाद देता हूँ क्योंकि वो जब वो किरदार की दाखिलियत को छूते हैं तो बड़े बड़े फलसफे बयान नहीं करते या किसी इज़्म को जबरदस्ती से इस्टेब्लिश नहीं करते। और हम और आप कैमरे की आंख की इस दौर में जी रहे हैं जहां मंजर अहम नहीं रहे, वहां इन मंजरों की दीद से होने वाले एहसास और इन एहसास की गहराई और गहराई अहम रह जाती है। फसाद में जान और माल के चले जाने की वक्त अपनी जगह, लेकिन इसके दौरानिया में अफराद की इंसिडेंटल रिलेटिविटी और कंसर्ननेस अपनी जगह होती है। इसी को शमूइल अहमद ने बड़ी खूबसूरती से इस इख्तियारे बहराम का घर में बयान किया है। अहले इल्म की इस नशिस्त में एक कारी की हैसियत से मेरे महसूसात ये बनते हैं जिसका मैंने जिक्र किया है। बहुत सारी बातें मजीद हो सकती है कि अंगूठी पर अंग्रेजी हुर्फ ए का कुंदा होना, इसके बावजूद भी जान तल्फ हो जाती है। या अली मदद के बावजूद भी सुअर और नाश का कुएं में एक साथ पाया जाना, भांत भांत के जवाजों को शमूइल अहमद का खुद पैदा करते हुए अफसाने को बढ़ाना, ये शमूइल अहमद की पुख्तगी और इल्मियत की गम्माजी है। बहराम का घर आम खारी के मुताबिक फिरका परस्ती, दहशतगर्द, सियासी और समाजी बदउनवानियों की रुदाद हो सकता है, लेकिन मेरे लिए ये स्पिरिचुअल वैक्यूम की खूबसूरत मिसाल है। धीरे धीरे न सिर्फ हम चेंज हो रहे हैं, बल्कि बहुत कुछ तब्दीलियों के साथ हम जी रहे हैं या जीना सीख चुके हैं। खास तौर पर हुकूकुल इबाद से चश्मपोशी के हर फसाद में एक दूसरे के लिहाज की बहुत जरूरत होती है। फिर भी सब कॉन्सिक्वेंसेस पर बात करते हैं, अहम जरूरत पर बात नहीं करते। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर सैयद नूरुल अमीन साहब, आपने बहुत अच्छा बहुत उम्दा तज्जिया यहाँ पेश किया अफसाना बहराम का घर का।
और अब महफिल में मौजूद जो हाजरीन हैं, उनमें से अगर कोई चाहे तो इस पर अपने ख्यालात का इज़हार कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर रियाज तौहीदी साहब। पहले खुसूसन डॉक्टर गुलिया राना और डॉक्टर फेरोज आलम साहब की खिदमत में हदीय तबरीक के आज की नशिस्त मारूफ फिक्शन निगार जनाब शमूल अहमद की शख्सियत और फन पर सजाई गई। आम तौर पर जब तख्लीकार या अफसाना निगार हयात होते हैं तो ऐसी महफिलों का इंतजाम तो करते रहते हैं, ये एक अहम खूबी है। जितने भी मारूफ अफसाना निगार या फिक्शन निगार या अदीब इस दुनिया से चले गए तो वक्तन फवक्तन उनकी याद में ऐसी महफिलों का, ऐसी नशिस्तों का इनेकाद करते आए हैं। नशिस्त में प्रोफेसर तारिक छतारी साहब का भी नाम है और प्रोफेसर गजनफर साहब की मौजूदगी भी काबिल सताइश है। शाहिद हबीब फलाई साहब का तारीफी मजमून उम्दा रहा। अरमान साहब ने अफसाने की अच्छी किरात की। अब इस बहराम का घर अफसाने पर डॉक्टर नूरुल अमीन साहब ने जामिया अंदाज से गुफ्तगू फरमाई और चंद नुकात ऐसे भी जाहिर किए, उजागर किए कि जो अफसाने या कहानी से रिलेट हो रहे हैं। अच्छा तज्जिया था। तो एक बात मुझे यहाँ पर अर्ज करना चाहूँगा, इस अफसाने में हम देखते हैं कि कहानी तो फसादात में एक मुस्लिम नौजवान से मुतल्लिक है और उसकी माँ का जो दर्द है, लेकिन एक बात और भी इसमें मुझे समझ आ रही है, क्योंकि ये जो शमाइल साहब अपने अफसानों में या अपने जुमलों की तश्कील और ख्याल की तश्कील में जो अनोखापन लाते थे, उनमें से एक ये भी है कि कौवा है, अच्छा उसमें सूर है और लाश है। अब ये देखना ये है कि ये तीन चीजें क्यों पेश की गई है। वैसे भी वो सिर्फ कौवे में उस लाश को ही दिखा सकते थे, क्योंकि सभी लोग पुलिस भी है, उनके मामू भी हैं और ऐसा होता भी है। लेकिन शोर क्यों है? वो इसलिए कि आज के हालात में मुसलमानों की जो जिंदगी है तो एक शोर की तरह उसको देखा जाता है और चाहते हैं कि ये सब एक जैसे हैं, उनको एक ही जगह पर फना कर दो। ये नुक्ता भी यहाँ पर उभरता है। तो बेहद शुक्रिया, प्रोग्राम अच्छा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर रियाज तौहीदी साहब। कोई और अगर चाहे तो आ सकते हैं इज़हार ख्याल के लिए। तारिक छतारी साहब से गुजारिश कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत अच्छा प्रोग्राम हुआ, शमूल साहब की पूरी शख्सियत सामने आ गई। बहुत अच्छा अच्छे अफसाने का इंतखाब किया, बहुत अच्छी तरह पढ़ा गया, तज़किया भी उसका बहुत अच्छा था। और ज़ाहिर है आपके सारे प्रोग्राम में एक ख़ास मेयार के होते हैं, उससे कभी आप कंप्रोमाइज़ नहीं करते। ये प्रोग्राम भी बहुत अच्छा था। शमूल साहब के सिलसिले में बहुत सी बातें हो गई और अभी गजनफर साहब फरमाएंगे। मैं सिर्फ एक चीज़ की तरफ तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि उनके अफसानों की जो ज़बान है वो हमारे अहद में हर अफसाना निगार से बिल्कुल अलग है और बिल्कुल मुनफरिद है। न उसमें कोई तसन्नो होती है, बहुत ही रवां और बहुत नेचुरल
اور بہت اپروپریٹ مناسب ترین زبان کا وہ استعمال کرتے ہیں. ان کی زبان کی طرف توجہ دی جانی چاہیے. کہیں تشبیہ، کہیں علامات، کہیں استعارہ وہ استعمال نہیں کرتے، لیکن بہت پر اثر ہوتی ہے وہ، اور ایسے دل پہ اثر کرتی ہے کہ وہ بالکل کہانی سامنے آ جاتی ہے. دوسری بات یہ کہ بہت کم افسانہ نگار اس عہد میں ایسے ہیں، بلکہ کرشن چندر کے بعد سے بہت کم افسانہ نگار ایسے ہیں جن کے افسانے سن کر ایک ایک لفظ آدمی سمجھ لیتا ہے اور اس کو یاد رہتا ہے. ورنہ عام طور سے افسانے اب پڑھنے کی چیز ہو گئے ہیں، اور اس میں کچھ اس طرح کی ٹیکنیک، اس طرح کی اس میں جو وہ استعمال ہوتی ہیں تکنیک کے سطح پر، وہ پڑھنے کا تقاضا کرتی ہیں کہ اس کو لکھا ہوا پڑھیے. لیکن سننے کے بعد پورا افسانہ دل میں اتر جائے، یہ بہت کم ہو رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں اس عہد میں صرف شمول احمد کے افسانے ایسے تھے، کوئی لفظ زائد نہیں ہوتا، کوئی لفظ غیر مناسب نہیں ہوتا، اور پوری عکاسی کر دیتا ہے، نفسیات کی ہو یا منظر کی ہو. وہ لفظ سے بہت اچھا استعمال لفظوں کا ادھر کسی افسانہ نگار کے ہاں ایسا مجھے نہیں ملتا ہے. دوسری خوبیاں بہت سے افسانہ نگاروں کے ہاں ہیں، کہیں بہت خوبصورت زبان ہوتی ہے، کہیں استعارے بہت ہوتے ہیں، کہیں علامتیں بہت ہوتی ہیں، تشبیہات ہوتی ہیں، مقفع بھی ہوتی ہے، مرصع بھی ہوتی ہے، اور خوبصورت اچھی زبان ہوتی ہے. لیکن اتنی کم لفظوں میں، بہت مختصر لفظوں میں، چھوٹے جملوں میں جس طرح سے بات وہ کہہ کے دل میں اتار دیتے ہیں، یہ اس میں ان کو ید طولہ حاصل ہے، اور اس کے لیے وہ مبارکباد کے مستحق ہے. وہ ہمارے درمیان نہیں ہے. بہت احساس ہوتا ہے، بہت کمی کا احساس ہوتا ہے. ظاہر ہے اس وقت کچھ زیادہ کہہ پانا میرے لیے بھی مشکل ہے. بہت شروع سے میرا ان سے تعلق رہا، ان کا علی گڑھ آنا جانا تھا، یہاں ملاقاتیں ہوتی تھیں، پٹنہ میں، بنگال میں، جہاں جہاں گئے ان سے ملاقات ہوتی تھی. زندہ دل آدمی تھے، اور ان کے ہاں فحش اس طرح کا فحش نہیں ہے. جنس کے مسائل پہ ضرور لکھا، لیکن فحش کہیں نہیں ہے ان کے افسانے. وہ زبان ان کی ایسی خوبصورت ہے کہ اس میں فحش ہو ہی نہیں سکتا. بس اس کے علاوہ میں کیا کہہ سکتا ہوں. اور آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے، شمول صاحب کے ساتھ حق ادا کیا ہے آپ نے. بہت شکریہ. جی بہت بہت شکریہ سر. بہت شکریہ سر. رانا میڈم بس ایک منٹ میں بھی اظہار خیال کرنا چاہتا ہوں کہ بس یہ عرض کرنا تھا کہ سر کی باتوں سے مجھے لگا کہ مجھے اس کا اظہار کرنا چاہیے. پچھلے دنوں 30 نومبر کو ہم لوگوں نے اردو افسانہ تجزیہ اور تنقید کے نام سے ایک سمپوزیم کیا تھا ساہتیہ اکیڈمی کے اشتراک سے. اس میں ہم لوگوں نے شمول صاحب کو بھی دعوت دی تھی، اور بہت دل سے چاہتے تھے کہ وہ حیدرآباد آئیں. ان کے بیٹے بھی یہاں رہتے ہیں، اور جب آخری وقت میں ہم لوگوں نے جب دعوت نامہ بھیجا تو انہوں نے کہا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، وزن تیزی سے کم ہو رہا ہے، پھر بھی میں کوشش کروں گا. انہوں نے 1 ہفتہ لیا، اس کے بعد کہا کہ نہیں طبیعت ٹھیک نہیں ہے، بچے اجازت نہیں دے رہے ہیں، اور پھر وہ نہیں آ پائے. ہم لوگوں نے اردو یونیورسٹی کے لیے بھی ان کا ایک افسانہ ریکارڈ کرایا تھا. میں آپ لوگوں کو اس کی ریکارڈنگ بھیجوں گا، اور اتنا دلنشیں انداز تھا، کاش کہ ہم لوگ ان کی زبانی ان کا افسانہ سن پاتے. میری بیٹی نے جب وہ افسانہ سنا، لائیو پروگرام چل رہا تھا، تو اس نے کہا کہ وہ اتنا اچھا پیش کر رہے تھے کہ میں اس کو سمجھنا بھول گئی. ایک بچی جو ہے، اب یہ غور کیجئے کہ کس طرح وہ افسانہ پیش کرتے تھے. تو ایک بڑا خسارہ ہے ابھی دنیا کے لیے. ہم لوگ آگے بھی ان کے افسانے پیش کریں گے، اور ہمارے ساتھ اتنے بڑے ہمارے اکابرین ہیں، طارق صاحب ہیں، غضنفر صاحب ہیں، نور الامین صاحب ہیں، اور معین الدین عثمانی صاحب یہاں تشریف رکھتے ہیں. تو آپ لوگوں کو پھر ہم لوگ زحمت دیں گے انشاءاللہ ان پروگرام میں. بہت شکریہ. اور ہمارے رجسٹرار صاحب بھی پروگرام میں تشریف فرما ہیں. پروفیسر اشتیاق احمد صاحب، ہماری ڈین پروفیسر عزیز بانو صاحبہ بھی یہاں پروگرام میں ہیں. آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ لوگ پروگرام میں آئے، ہماری سرپرستی فرما رہے ہیں. جی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اور اب صدارتی خطاب کی طرف بڑھتے ہیں. تو صدارتی خطاب کے لیے پروفیسر غضنفر صاحب سے میں التماس کروں گی. حاضرین، پروفیسر غضنفر صاحب ممتاز فکشن نگار ہیں، خاکہ نگار ہیں، نقاد، شاعر اور ماہر درسیات ہیں. جامعہ ملیہ اسلامیہ نئی دہلی میں ڈائریکٹر اکیڈمی آف پروفیشنل ڈیولپمنٹ آف اردو میڈیم ٹیچرز کے عہدے پر فائز رہ چکے ہیں. آپ کی تصانیف میں ناول ہیں پانی، کیچلی، کہانی انکل، دیویا بانی، فسوں، وشمنتھن، مانجی، اور افسانوی مجموعہ حیرت فروش، پارکنگ ایریا. میرے پاس فہرست میں یہی ہیں، کچھ اور بھی ہیں شاید یہ میرے علم میں نہیں ہے. خاکے ہیں، سرخرو خاکوں کے مجموعے،
सुर्ख रूए खुशरंग चेहरे, शेरी मजमूए आँख में लुकनत, सुखन गुंचा और मसनवी है करबेजां, और तनकीदी मजमूए हैं मशरक़ी म्यार नक़्द, फिक्शन से अलग, ज़बान व अदब के तदरीसी पहलू, तदरीस शेर व शायरी, लिसानी कियल जदीद तरीक़ा तदरीस, एक ड्रामा है कोयले से हीरा, और तरतीब व तदवीन के ज़ुमरे में भी 2 किताबें हैं, फ़रहंगे मुरक्कबात गालिब और उर्दू स्टाइल मैनुअल, और एक खुदनविश्त देख ली दुनिया हमने। तो इस मुख्तसर तारुफ के साथ मैं हमारे सदर इजलास प्रोफेसर गजनफर साहब से इल्तिमास करती हूँ कि दाद खिताब से नवाजें। सर म्यूट हैं आप। आवाज आ रही है? हेलो, सुनो। हाँ सर, आवाज आ रही है आपकी? आवाज आ रही है? जी आ रही डॉक्टर साहब, आ रही। जी बेहतर। ख़वातीन और हज़रात, सबसे पहले तो मैं बाज़गश्त के जो मुंतज़मीन हैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ, और साथ ही उन शुरका का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने शिरकत की इस प्रोग्राम में, और हमारे एक साथी जो अभी हमसे रुखसत हुए हैं उनको खिराज अक़ीदत पेश करने वाले फंक्शन में वो आए। उनकी एक कहानी पेश की गई, उस कहानी पर एक तज्ज़िया पेश किया गया। तारिक छतारी और दूसरे दोस्तों ने इज़हार ख्याल फरमाया। एक साहब ने, इस्लाही साहब ने तारुफ कराया, एक साहब ने उनका अफसाना पेश किया। तो मेरी जिम्मेदारी बढ़ जाती है कि मैं तमाम पहलुओं का इहाता करूं और आपके सामने अर्ज करूं कि जो तारुफ शमूएल अहमद का पेश किया गया, हबीब फलाही ने, शाहिद हबीब फलाही ने जो तारुफ पेश किया, उस तारुफ से अंदाज़ा हुआ कि उन्होंने मेहनत से शमूएल अहमद के तमाम पहलुओं का इहाता किया। उनकी ज़िंदगी, उनकी शख्सियत, उनकी तसानीफ, उनका मिजाज, उनका स्टाइल, उनका रंग, उनकी ज़बान, सब की तरफ इशारे किए, और कुछ ऐसी बातें भी की जो एक तरह से उन हजरात के रवैयों का जवाब है कि शमूएल पर जिनसी इल्ज़ाम आयद होता रहा है, या बाज़ लोगों ने उन पर निगेटिव अप्रोच से लिखा। कुछ इससे कंट्रोवर्सी भी पैदा होती है, बहस के दरवाजे भी खुलते हैं, लेकिन जाहिर है कि ये मौका नहीं है कि इस पर इस तरह की गुफ्तगू हो। कुल मिला के अच्छा तारुफ था। अरमान फरशूरी ने बहुत अच्छा पढ़ा, और कहानी पढ़ने की भी चीज़ होती है, पढ़ने की तो होती है, लेकिन कहानी सुनने और सुनाने की भी चीज़ होती है। और अगर अच्छा कहानी सुनाने वाला है तो कहानी के कम्युनिकेशन में बहुत आसानी हो जाती है। तो बहुत अच्छा पढ़ा, और मुझे हैरत भी हुई इसलिए कि बाज़ जगहों पर कुछ जुमले ऐसे हैं जो लोकल कलर लिए हुए हैं। अगर भोजपुरी आपको नहीं आती है तो शायद उन जुमलों को आप ठीक से अदा नहीं कर सकते। एक जगह इनसे थोड़ी सी चूक हुई, और वो है चूँकि इनको नहीं मालूम है कि भोजपुरी में बेगा नहीं है, बीगा, यानी फेंकना, तो वो बीगा, तो ये लफ्ज़ है, ई बड़ी ई है, बेगा नहीं है, तो बीगा है। तो ये लेकिन
पूरी कहानी बहुत अच्छी तरह से पढ़ी और कम्युनिकेट हुई। डॉक्टर नूरुल अमीन एक ख़ास अंदाज से तज्जिया करते हैं, बहुत फिलोसफिकल तरीके से वो कहानियों को देखते हैं, उनकी गहराई में उतरते हैं, उनकी तहों को खोलने की कोशिश करते हैं और उनके नाम के साथ जो लफ्ज़ डॉक्टर जुड़ा हुआ है वो उन पर सजता है, यानी वो बहुत तहकीक करते हैं और डॉक्टर होने का सबूत देते हैं। तो एक ख़ास अंदाज से उन्होंने इस कहानी का तज्जिया किया और जाहिर है कि हर आदमी कहानी को अपने अपने तौर पर देखता है, परखता है, महसूस करता है। मैंने भी ये कहानी पढ़ी, 2 बार पढ़ी और तीसरी बार ये सुनी। शमूएल की ये कहानी दूसरी कहानियों से मुख्तलिफ इस मायने में है कि इस कहानी में कहीं भी जिन्स का पहलू नहीं है। आमतौर पर उनकी जो मशहूर कहानियां हैं उनमें जिन्स या तो मौजू बना है या जिनसी मसाइल उसमें आए हैं या कोई ना कोई जिनसी पहलू आया है। और जिनसी पहलू आने का मतलब ये नहीं है कि वो मंटो के मुकल्लिद हो गए या मंटो ही की इजारादारी थी कि वो उन्हीं को जिन्स पे लिखना था। हर अफसाना निगार जिन्स पर अपने तौर पे सोच सकता है, लिख सकता है, और जिन्स पर लिखना कोई तैबू भी नहीं है कि जिन्स इंसानी जिंदगी का एक बहुत बड़ा, बल्कि बहुत बड़ा हिस्सा है। तो लेकिन उस जिन्स को अगर आप तलज़्ज़ुज़ के लिए पेश कर रहे हैं, उससे आप जिनसी हैजान पैदा करना चाहते हैं, तो वो कहानी का ऐब बन जाता है। और अगर वो जिन्स कहानी उस इंसान की ज़िंदगी के किसी पहलू को पेश करता है, उसकी किसी कमज़ोरी को पेश करता है या उसकी किसी नफ्सियाती गुत्थी को सुलझाता है, तो ज़ाहिर और फनकाराना तरीके से, तो इस पे नहीं जाना चाहिए। उनका जो मतन है वो हमारे सामने है, हमको देखना चाहिए कि उनका मतन किस पाए का है, उनकी ज़बान कैसी है, उनका उसलूब कैसा है। ये कहानी मैंने जब पढ़ी तो मुझे इस कहानी में, सबसे पहले तो मैं कहानी जब पढ़ता हूँ तो मैं इस बात पे गौर करता हूँ कि किसी कहानी का उन्वान जो रखा जाता है वो यूं ही नहीं रखा जाता। जो अच्छा फनकार होता है, जो उम्दा फनकार होता है, जो फन को समझता है, वो एक एक लफ्ज पर गौर करता है और कोई लफ्ज भर्ती का नहीं लिखता है। काजी अब्दुल सत्तार साहब हमारे उस्ताद थे, वो कहा करते थे कि कहानी में कोई भी लफ्ज भर्ती का नहीं होता। अगर दीवार पर बंदूक टंगी है तो वो चलनी चाहिए, तब वो उसका मतलब है, वरना उसका कोई मतलब नहीं है। तो इस एतबार से भी देखना चाहिए। और मैंने देखने की कोशिश की कि बहराम का घर क्यों रखा, इसका उन्वान गजनफर का घर क्यों नहीं, शमूएल का घर क्यों नहीं, फिरोज का घर क्यों नहीं, राना का घर क्यों नहीं, बहराम का घर क्यों? एक बात। दूसरी बात यह है कि बहराम का घर रखा तो ये बहराम का घर क्या है? 5 जगहों पर ये बहराम आया है और 5 हिस्सों में कहानी इन्होंने बयान की है। नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4, नंबर 5, नंबर भी डाले हैं। तो ये एक जगह आया है, मैंने नोट किया है उसको, कि बहराम का जिक्र पहले हिस्से में आया है और वो ये है कि वो यही कहता था कि कुछ नहीं होगा, वो बहराम के यहाँ रुक जाएगा और सुबह तक अपने घर चला जाएगा। दूसरी बार ये लिखा गया है कि कहता था बहराम के घर जाऊंगा, बेचारा चौक पर ही पकड़ा गया। तीसरा जुमला है बहराम का घर देखती, ये उसकी माँ बोलती है। और चौथा है अब बहराम का घर देखकर क्या होगा, मामू बोलता है। और फिर एक जगह है कि बच्चा कहता था, माँ बोलती है कि बहराम के घर जाऊंगा, सब बहराम के घर में छुपे थे, जरा देखती कितनी दूर उसका घर रह गया था।
इन 5 जुमलों में किसी से भी अंदाजा नहीं होता कि बहराम कौन था और उससे उस लड़के का क्या रिश्ता था जो फसाद में मारा गया। मगर इस बात का अंदाजा जरूर होता है कि बहराम का घर काफी महफूज रहा होगा। तो अगर हम इसका मतलब समझना चाहें तो हम ये मानी निकाल सकते हैं कि एक ऐसी जगह जाए पनाह जिसको कह सकते हैं उस शहर में मौजूद थी जहां जाकर छुपा जा सकता था और अपनी जिंदगी बचाई जा सकती थी, जैसा कि मोहल्ले के बहुत से लोग गए और वो महफूज हो गए। लेकिन इस औरत का जो बेटा है वो वहां नहीं जा पाया, ख्वाहिश के बावजूद, एफर्ट के बावजूद, इसलिए कि वो पहले ही पकड़ लिया गया और मार दिया गया। तो इसका अगर इनर मीनिंग हम निकालना चाहें तो हम ये कह सकते हैं कि इस शहर में या इस मुल्क में या इस दुनिया में जाए पनाह भी हैं, लेकिन कुछ लोग उस जाए पनाह तक कोशिश के बावजूद नहीं पहुंच पाते हैं और वो मार दिए जाते हैं। तो एक नुक्ता हम इससे ये निकाल सकते हैं। इस कहानी का फिर ये भी है कि बहराम के मानी जो है वो सितारा के है, मरीख के, और शमोल अहमद नजूमी थे और वो सितारों की चाल को समझते थे और सितारों के मुतालिक उनकी मालूमात बहुत जबरदस्त थी। तो मुमकिन है, अच्छा ये बहराम 2 सितारों की जगह है, तो सितारों की गर्दिश से दुनिया में बहुत कुछ होता है। तो गर्दिश से वो बचाते भी हैं और गर्दिश में डालते भी हैं। तो मुमकिन है शमोल अहमद इस बहराम से कोई इस तरह का फायदा उठाना चाहते हो। अगर आदमी गौर करे तो वो शायद पढ़ने वाला वहां तक पहुंच जाए। मैं 2 बातें और कहना चाहता हूं। एक बात तो ये कि जब फसाद होता है तो फसाद में बहुत सी नफ्सियात काम करती हैं। फसाद के असरात में एक असर तो ये होता है कि जो मुतल्लिकीन होते हैं वो मारे जाते हैं, वो परेशान होते हैं। माँ का इकलौता बेटा, माँ का इकलौता सहारा छिन जाता है। जाहिर है कि अगर किसी माँ का इकलौता सहारा छिन जाए तो उसकी ज़िंदगी कैसे गुजरेगी, ये एक बहुत बड़ा मसला है। इस मसले का हल हमारे माशरे को तलाश करना है। फिर एक बड़ी अच्छी नफ्सियात इसमें बयान की गई है और वो नफ्सियात ये है कि फसादात में बहुत सारे लोग अपनी अपनी रोटियां भी सेकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप जो कचरा निकल रहा है और मामू के डायलॉग पर आप ध्यान देंगे, और उससे पहले ये है कि अगर मालूम हो जाए कि ये फसाद में मारा गया है तो 1 लाख रुपया मिल सकता है। 1 लाख रुपए की रकम बड़ी होती है, ये अफसाना नगार लिखता भी है। तो लेकिन उसको साबित करना पड़ेगा कि फसाद में वो मारा गया, और इस बात को मामू साहब साबित करने पर तुले हुए हैं। इसीलिए वो पुलिस को बुला के लाते हैं, मजदूर को बुला के लाते हैं, ठर्रे की बोतलें लाते हैं, और जब कचरा निकल रहा है और पंजा नहीं निकल रहा है तो परेशान भी होते हैं और कहते हैं कि गौर करो, देखो ये तो बायां पंजा है, दाहिना पंजा होना चाहिए। उस पंजे में अंगूठी थी उंगली में सोने की। तो 2 फायदे हैं, अगर वो हाथ निकल आता है तो अंगूठी भी मिल जाती है, उसकी भी कीमत होगी, मामू को मिल सकती है। और दूसरे ये कि मामू इस बात को साबित कर सकते हैं कि मेरा भांजा जो है वो फसाद में मारा गया। बगैर उसके वो साबित नहीं कर सकते, क्योंकि सिर्फ वो शर्ट के लाल कलर से वो नहीं साबित कर सकते। इसलिए कि जब कचरे के साथ शर्ट आ रही है बाहर, तो जरूरी नहीं है कि लाल रंग वो बाकी हो, वो ब्लैक हो गया है, कचड़े में सन के काला पड़ गया, स्याह उंगलियां भी स्याह हो गई हैं। तो लेकिन ये एक ऐसा सबूत था कि थाने में ये दर्ज करा चुके हैं सान्हे के वक्त कि मेरा भांजा जो है वो
کالی پتلون اور وہ سفید لال شرٹ میں گیا تھا اور اس کے ہاتھ میں ایک انگوٹھی تھی سونے کی. تو اگر انگوٹھی مل جاتی ہے تو وہ ثابت کر سکتے ہیں آسانی سے اور 1 لاکھ روپیہ مل سکتا ہے. تو ایسے میں ایک طرف جان چلی گئی ہے, ایک بوڑھی عورت کی زندگی کے مستقبل کا سوال ہے. آواز نہیں آ رہی سر. میوٹ ہو گیا ہے. جی آئی, آ گئی آواز آ رہی ہے؟ جی سر آ گئی. ہاں, تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ایک طرف تو ماں بے سہارا ہو گئی ہے, اس کے بیٹے کی جان چلی گئی ہے, اور دوسری طرف اس کے رشتہ دار جو ماں کی کفالت کر سکتے تھے, اس کی زندگی کا سہارا بن سکتے تھے, وہ اس چکر میں ہیں کہ کسی طرح سے 1 لاکھ روپیہ جو ہے معاوضے کا مل جائے تو ان کا کام ہو جائے. تو ایسی نفسیات بھی ڈیولپ ہو جاتی ہے فسادات کے زمانے میں کہ لوگ تجارت کرنے لگتے ہیں, لوگ اپنا منافع دیکھنے لگتے ہیں. تو بہت ہی بلیغ اشارہ اس کی طرف کیا ہے. دوسرا اشارہ جو بلیغ ہے, جس کی طرف توحیدی نے اشارہ کیا تھا, بہت اشارے میں بتایا تھا کہ اس کنویں سے لاش نکل رہی ہے, مطلب اس آدمی کے ہاتھ پیر کے ساتھ ساتھ سور یا جانور کی لاش بھی نکل رہی ہے جو بدبو پھیلی ہوئی ہے. تو ایک کنویں سے ان دونوں کو نکالنے کا ایک ہی لاجک ہے کہ ان دونوں کو ایک برابر کر دیا جا رہا ہے, یعنی ایک قوم کی حیثیت جو ہے اس جانور سے زیادہ نہیں ہے, اس کا بھی وہی حشر ہونا ہے جو اس کا ہونا ہے. تو ایک یہ ہے. تیسرا ایک اشارہ اس کہانی میں یہ ہے کہ فسادات ایک بہت بڑی حقیقت ہے, ایک بہت بھیانک سچائی ہے, ایک بہت خطرناک صورتحال ہے. اس صورتحال میں بھی جس کو روک تھام کرنا چاہیے تھا, جس محکمے کو آگے آنا چاہیے تھا, وہ محکمہ نہ روکتا ہے, اور فساد ہو جانے کے بعد جو وکٹم ہوتے ہیں ان کے لیے بھی کچھ نہیں کر پاتا. اسی لیے ایک دن وہ ٹال دیتا ہے اور نہیں آتا ہے. پھر جو لوگ جو مزدور آئے ہیں وہ انسانی رشتے کی حیثیت سے اس لاش کی تلاش نہیں کر رہے ہیں کہ اس کو دفنایا جائے گا یا پتہ چل جائے گا, بلکہ وہ ٹھرا مل جائے گا, پیسے مل جائیں گے. یعنی رشتے اتنے ختم ہو گئے ہیں انسانی کہ آدمی کسی کے موت پر بھی آنسو بہانے کے بجائے, افسوس ظاہر کرنے کے بجائے وہ اپنی خود غرضی میں پڑا رہتا ہے. تو ایک اشارہ یہ بھی ہے, حکومت کی طرف بھی ہے, یعنی انتظامیہ کی طرف بھی ہے, انسانوں کی طرف بھی ہے, رشتہ داروں کی طرف بھی ہے. یہ سب خوبیاں ہیں. اس کے باوجود اس افسانے میں چونکہ تعزیتی معاملہ الگ ہے اور کسی کی تعریف کرنا الگ بات ہے, لیکن اگر کہانی میں کوئی کمی ہے تو اس کی طرف اشارہ نہ کرنا یہ بھی اچھی بات نہیں ہے, دیانتداری نہیں ہے. تو دیانتداری کا تقاضا یہ ہے, ایک معروضی نقطہ نظر کا تقاضا یہ ہے کہ اس کہانی میں اگر کہیں کمیاں ہیں تو ان کمیوں کی طرف بھی اشارہ کر دیا جائے. ایک بہت بڑی کمی جو مجھے اس کہانی میں نظر آئی وہ آپ حیرت کریں گے, اور یہ اس لیے آئی ہے کہ کہانی لکھتے وقت زبان کا خیال نہیں رکھا گیا, ٹیکنیک کا خیال نہیں رکھا گیا. مثلا 2 بیان ہے, دونوں میں نے نوٹ کیا ہے, میں زبانی بتا دیتا ہوں. ایک جگہ لکھا ہے کہ چوک کے قریب ہی کنواں تھا جس میں اس کی لاش ڈال دی گئی. ٹھیک ہے, یہ جملہ ہے, میں پڑھ دیتا ہوں تو یہ زیادہ میرے خیال سے مناسب بات رہے گی. ہاں,
चौक के करीब ही कुआं था जिसमें लाश डाल दी गई। उसके बाद जब वो मामू पुलिस को बुला के लाते हैं और वहां पहुंचते हैं तो ये कहा जाता है कि चौक के पास से दाहिनी तरफ की जो सड़क जाती थी उसके दूर दूर का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, दूर जाके कुएं से बदबू यानी बदबू का भपका आया। तो ये बयान एक दूसरे का तजाद है। यानी एक जगह तो कहा जा रहा है कि कहानी चौक के पास, कुआं चौक के पास था, और दूसरी मर्तबा कहा गया कि चौक से बहुत दूर था। एक जगह करीब का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, एक जगह दूर का इस्तेमाल हुआ है, और फिर दूर वाले में बागीचा का भी लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। बागीचे के पास, चौक के पास आमतौर पे बागीचा नहीं होता, वो दूर ही होता है, तो वो दूर ही रहा होगा। तो इस तरह से एक तरह से कहानी की बुनियाद ही कमजोर पड़ रही है कि फैक्चुअल गलती हो रही है, तो ये गलती होनी चाहिए। अच्छा, इसी तरह से 2-3 जगहों पे और बातें हैं जिसमें ध्यान नहीं रखा गया है कि वो गया था वो क्यों जा रहा था, क्योंकि कहानी में अगर वो जा रहा था तो क्यों जा रहा था, बहराम के घर वो क्यों आना चाह रहा था, वो तौज़ीह तो मैंने बयान की, मैंने मानी निकाला, लेकिन कहानी में भी होना चाहिए ना कि बहराम के घर वो क्यों आना चाहता है, और फिर माँ तो मार दी जाती है, वो बच जाता है। तो इन कुछ कमियां हैं जिनकी तरफ अगर ध्यान दिया गया होता तो बहुत आसानी से ये कहानी कमियां दूर हो सकती थी। कुल मिला के एक औसत दर्जे की कहानी है। इससे अच्छी अच्छी कहानियां शमूएल ने लिखी हैं जिसमें फनकारी भी दिखाई है, और इसका इर्तकाज भी इस कहानी में मतलब 3 तरह जहन जाता है। इसका मौजू माँ की कफालत, माँ के बेसहारा होना वाला है, या हुकूमत के रवैया है, या इंसानों का रवैया है, वगैरह वगैरह। और फिर उसमें से जो लाश कचरा जो निकल रहा है, तो उस वक्त जो बातें हो रही हैं लोगों की, उन बातों का कोई मीनिंग जो है वो निकल रहा है नहीं निकल रहा है, ये सब भी देखने की जरूरत है। अगर इसको हम दोबारा माइन्यूटली पढ़ें तो मुमकिन है कि कोई और मानी निकल आए, कोई और फलसफा इसमें से निकल आए, और हमारी नूरुल अमीन की तरह इस कहानी से कोई और थीम भी बरामद हो जाए। मैं समझता हूँ कि इस कहानी पर काफ़ी अच्छी गुफ्तगू हुई, अच्छी तरह से इसको पेश किया गया, बहुत अच्छा तारुफ हुआ, इंतज़ामिया ने बहुत मेहनत की। इस ठंड में कई मतलब 1.5 घंटे का एक तरह से प्रोग्राम हो गया। मैं इंतज़ामिया को यानी राना साहिबा को, फिरोज आलम को और इनकी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। फलाही साहब को, अरमान साहब को, जिन्होंने बहुत बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा किया और इस प्रोग्राम को कामयाब बनाया, और एक तरह से शमूएल अहमद के लिए शायद ये पहला प्रोग्राम है उनके वफात के बाद जो भरपूर प्रोग्राम है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि शमूएल अहमद की दूसरी कहानियाँ भी हमारे सामने आती रहेंगी और उनका इवैल्यूएशन होता रहेगा। यकीनन शमूएल अहमद हमारे दौर के एक अहम अफसाना निगार हैं जो मुनफरिद भी हैं, मुनफरिद होने की तरफ इशारा तारीख कर चुके हैं। कुछ और बातें हैं जो शमूएल अहमद को मुनफरिद बनाती हैं, उनको हमेशा सुर्खियों में रखती रही हैं और शायद आइंदा भी रखेंगी। मैं खुदा से दुआ करता हूँ कि खुदा उनको गरीक रहमत करे, उनकी रूह को सुकून बख्शे और उनके गुनाहों को माफ़ करे और उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। आप तमाम हजरात का बहुत आमीन आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने पुरमक सदारती खिताब से इस्तेफादे का मौका दिया। अफसाना बहराम का घर के मुख्तलिफ पहलुओं पर आपने रोशनी डाली, फसादात में अपनी रोटियां सेकने की नफ्सियात और भी दूसरी नफ्सियात की जानिब इशारा किया। बहरहाल बहुत ही मालूमाती खुतबा था।
ہم آپ کے شکر گزار ہیں سر کہ پہلے تو آپ نے ہماری دعوت قبول کی، اس اجلاس کی صدارت کی اور ہماری سرپرستی فرمائی، بے حد شکریہ سر۔ اب افسانہ کا تجزیہ پیش کرنے کے لیے ڈاکٹر سید نور الامین صاحب نے بھی ہماری دعوت قبول فرمائی تھی اور بہت عمدہ تجزیہ یہاں پیش کیا، آپ کا بھی شکریہ سر۔ جناب ارمان حسین فرشوری نے دلکش انداز میں افسانہ یہاں پر پیش کیا، آپ کا بھی شکریہ ارمان۔ اور جناب شاہد حبیب فلاحی نے شمائل احمد کا جامع تعارف پیش کیا، آپ کا بھی بے حد شکریہ۔ پروفیسر طارق چھتاری صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتی ہوں بازگشت کی جانب سے کہ آپ نے اس اجلاس میں نہ صرف شرکت کی بلکہ اظہار خیال بھی کیا، اور ساتھ ہی ڈاکٹر ریاض توحیدی صاحب کا بھی بے حد شکریہ کہ آپ محفل میں شریک بھی ہوئے اور افسانے پر تبصرہ بھی کیا۔ اور آپ سب کے علاوہ میں شکریہ ادا کرتی ہوں پروفیسر اشتیاق احمد صاحب جو کہ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی حیدرآباد کیمپس کے رجسٹرار ہیں، آپ ہمارے ہر پروگرام میں شریک ہوتے ہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ سر۔ جناب معین الدین انصار عثمانی صاحب افسانہ نگار ہیں معروف، وہ بھی ہماری اس محفل میں شریک ہوتے ہیں، آج بھی شریک ہیں، آپ کا بھی بے حد شکریہ۔ ڈاکٹر الطاف انجم کشمیر سے ہمارے ساتھ ہیں، آپ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں ہم۔ ڈاکٹر مشرف علی، ڈاکٹر حلیمہ فردوس صاحبہ، پروفیسر مجاہد الاسلام صاحب، آپ کا بھی بازگشت کی جانب سے شکریہ ادا کرتی ہوں۔ اقبال آصف بیجاپوری صاحب کا بھی بے حد شکریہ۔ ڈاکٹر ریشمہ پروین صاحبہ، جناب ملکی سنگھ صاحب، محترمہ افشاں جبین فرشوری صاحبہ، محترمہ سائمہ بیگ صاحبہ، اعظم انصاری صاحب اور تمام دیگر شرکا طلباء طالبات کا اور ہماری ساری ٹیکنیکی ٹیم کے تمام اراکین کا شکریہ ادا کرتے ہوئے آج کی اس محفل کے اختتام کا اعلان کرتی ہوں۔ اگلے ہفتے پھر 8 بجے رات میں آپ سب سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کسی اور پروگرام میں۔